अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आपके लिए ऐसी अब्दुल रऊफ़ साहब की नात बहुत ही प्यारी और मीठी और सुरीली आवाज़ में लेकर आए हैं। इंशाल्लाह आपको सुनने में दिल को सुकून मिलेगा। चलो चलते हैं, सुनते हैं नात। हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है, उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, जिसने ला कर कलाम इलाही दिया, वो मोहम्मद मदीने में मौजूद है, वो मोहम्मद मदीने में मौजूद है, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह। हमने माना कि जन्नत बहुत है हसीन, हमने माना कि जन्नत बहुत है हसीन, छोड़कर हम मदीना ना जाए कहीं, छोड़कर हम मदीना ना जाए कहीं, यूं तो जन्नत में सब है मदीना नहीं, यूं तो जन्नत में सब है मदीना नहीं, और जन्नत मदीने में मौजूद है, और जन्नत मदीने में मौजूद है, और जन्नत मदीने में मौजूद है, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल खिलते हैं पढ़ पढ़ के सल्ली अला, झूम कर कह रही है ये बाते सबा, झूम कर कह रही है ये बाते सबा, ऐसी सुभान अल्लाह चमन के गुलों में कहां, ऐसी खुशबू चमन के गुलों में कहां, जो नबी के पसीने में मौजूद है, जो नबी के पसीने में मौजूद है, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह। छोड़ना तेरा कोई बगवारा नहीं, सारे आलम में ऐसा नजारा नहीं, सारे आलम में ऐसा नजारा नहीं, ऐसा मंजर जमाने में देखा नहीं, ऐसा मंजर जमाने में देखा नहीं, जैसा मंजर मदीने में मौजूद है, जैसा मंजर मदीने में मौजूद है, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह। सुभान अल्लाह, आवाज नहीं आ रही, सब कहे ना सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और जन्नत मदीने में मौजूद है। बहुत लोग परेशान हो जाते हैं, ये शेर कैसा है
دیکھنا میرے آقا نے فرمایا ما بین بیتی و منبری روضہ من ریاض الجنہ, فرمایا میرے منبر اور میرے گھر کے درمیان کا جو حصہ ہے رب نے اسے جنت بنا دیا ہے. سارے کہتے ہیں سبحان اللہ. سبحان اللہ. اس کی بات کرتا ہوں بڑی پیاری, میرے بابا جان خوش ہو جائیں گے. امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ 40 سال مدینہ پاک میں رہے. کتنے سال؟ 40 سال میں آپ نے صرف ایک حج کیا, دوبارہ حرم کعبہ میں نہ گئے. 40 سال میں کبھی سواری پہ سوار نہ ہوئے. 40 سال کبھی پاؤں میں جوتی نہ پہنی. 40 سال کے اندر مدینے کی گلیوں میں درمیان میں نہ چلے. پوچھا کیوں نہیں چلتے, آپ کے کپڑے پھٹ جاتے ہیں, چمٹ چمٹ کے دیواروں سے چلتے ہیں. کہاں ڈر لگتا ہے, کہاں مصطفیٰ کا قدم لگا ہے, میرا گندا قدم نہ لگ جائے. آخری جملہ سنیے گا, کسی نے آخری عمر میں پوچھا امام مالک آپ نے اتنا ادب کیا مدینہ پاک کا, آپ کو ملا کیا ہے؟ آپ نے فرمایا شاید میں یہ راز قبر میں لے جاتا. تو نے پوچھا ادب مدینہ سے ملا کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ ما بیت لیلن الا رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم. 40 سال میں کوئی رات ایسی نہیں گزری جس رات مجھے سرکار دو عالم کا دیدار نہ ہوا. سبحان اللہ. جی ناظرین, آپ کو نعت اور یہ باتیں کیسی لگیں؟ انشاءاللہ آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیو لاتے ہیں یار. چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیا کریں, اور انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اس وقت تک خدا حافظ.